अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। कल सीरत नबी में ये बात हुई थी कि यहूद के साथ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का माहिदा तय हुआ था और सारी शराइत रखी गई थी। यहूद और इस्लाम के बीच सारी शराइत को दोनों ने मान लिया था। अब मुसल्ला कशाकश। इसके बाद हिजरत के बाद मुसलमानों के ख़िलाफ़ कुरैश की फितना खीजियाँ और अब्दुल्ला बिन उब्बी से नामा व पैमान। सुनिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिछले सफ़ात में बताया जा चुका है कि कुफ़ार मक्का ने मुसलमानों पर कैसे कैसे जुल्म व सितम के पहाड़ तोड़े थे और जब मुसलमानों ने हिजरत शुरू की तो इनके ख़िलाफ़ कैसी कैसी कार्रवाइयाँ की थीं जिनकी बिना पर वो मुस्तहक़ हो चुके थे कि इनके मालों को ज़ब्त कर लिया जाए और इन पर वज़्न बोल दिया जाए, मगर अब भी इनकी हिमाकत का सिलसिला बंद न हुआ और वो अपनी सितम रानियों से बाज न आए, बल्कि ये देखकर इनका जोश गज़ब और भड़क उठा कि मुसलमान इनकी गिरफ्त से छूट निकले हैं और इन्हें मदीने में एक पुरअमन जाए करार मिल गई है। चुनांचे उन्होंने अब्दुल्ला बिन उब्बी को, जो अभी तक खुल्लम खुल्ला मुशरिक था, इसकी इस हैसियत की बिना पर एक धमकी आमेज़ ख़त लिखा कि वो अंसार का सरदार है, क्योंकि अंसार इसकी सरबराही पर मुत्तफ़िक़ हो चुके थे और अगर इसी दौरान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी ना हुई होती तो इसको अपना बादशाह भी बना लेते। मुशरिकीन ने अपने इस ख़त में अब्दुल्ला बिन उब्बी और इसके मुशरिक रफ़क़ा को मुखातिब करते हुए दो टूक लफ्ज़ों में लिखा, आप लोगों ने हमारे साहब को पनाह दे रखी है, इसलिए हम अल्लाह की कसम खाकर कहते हैं कि या तो आप लोग इससे लड़ाई कीजिए या इसे निकाल दीजिए, या फिर हम अपनी पूरी जमीयत के साथ आप लोगों पर यूरुश करके आपके सारे मर्दाने जंगी को कत्ल कर देंगे और आप की औरतों की हुर्मत पामाल कर डालेंगे। इस ख़त के पहुँचते ही अब्दुल्ला बिन उब्बी मक्के के अपने इन मुशरिक भाइयों के हुक्म की तामील के लिए उठ पड़ा, इसलिए कि वो पहले ही से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ रंज और कीना लिए बैठा था, क्योंकि इसके जहन में ये बात बैठी हुई थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे बादशाहत छीनी है। चुनाचे जब यह ख़त अब्दुल्ला बिन उब्बी और इसके बुत परस्त रुफ़क़ा को मौसूल हुआ तो वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जंग के लिए जमा हो गए। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसकी खबर हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके पास तशरीफ़ ले गए और फरमाया, कुरैश की धमकी तुम लोगों पर बहुत गहरा असर कर गई है। तुम खुद अपने आप को जितना नुकसान पहुंचा देना चाहते हो, कुरैश इससे ज़्यादा तुमको नुकसान नहीं पहुंचा सकते थे। तुम अपने बेटों और भाइयों से खुद ही लड़ना चाहते हो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये बात सुनकर लोग बिखर गए। इस वक्त तो अब्दुल्ला बिन उब्बी जंग के इरादे से बाज आ गया, क्योंकि इसके साथी जो थे वो ढीले पड़ गए थे या बात इसकी समझ में आ गई थी, लेकिन मालूम होता है कि कुरैश के साथ इसके रवाबित दरपर्दा कायम रहे। छुप छुपा के वो उससे रब्ता करते रहते थे, क्योंकि मुसलमान और मुशरिकीन के दरमियान शर व फसाद का कोई मौका वो हाथ से जाने ना देना चाहता था। फिर इसने अपने साथ यहूद को भी मिला लिया ताकि इस मामले में इनसे भी मदद हासिल करे, लेकिन वो तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिकमत थी जो रह रह कर शर व फसाद की भड़कने वाली आग को बुझा दिया करती थी। मुसलमानों पर मस्जिद हराम का दरवाज़ा बंद किए जाने का ऐलान। इसके बाद हज़रत साद बिन मुआज़ रज़ी अल्लाह अन्हा उम्रा के लिए मक्का गए और उम्मिया बिन खलफ के मेहमान हुए। उन्होंने उम्मिया से कहा, मेरे लिए कोई खलवत का वक्त देखो, ज़रा मैं बैतुल्लाह का तवाफ़ कर लूँ। उम्मिया दोपहर के वक्त इन्हें लेकर निकला तो अबू जहल से मुलाकात हो गई। इसने उम्मिया को मुखातिब करके कहा, अबू सफ़वान तुम्हारे साथ ये कौन है? उम्मिया ने कहा, ये साद हैं। अबू जहल ने साद को मुखातिब करके कहा, अच्छा मैं देख रहा हूँ कि तुम बड़े अमन व इत्मीनान से तवाफ़ कर रहे हो, हालांकि तुम लोगों ने बेदीनों को पनाह दे रखी है और ये इल्ज़ाम रखते हो कि इनकी नुसरत और आनत भी करोगे। सुनो, खुदा की कसम अगर तुम अबू सफ़वान के साथ ना होते तो अपने घर सलामत पलट कर न जा सकते थे। इस पर हज़रत साद रज़ी अल्लाह अन्हु ने आवाज़ बुलंद कहा, सुन, खुदा की कसम अगर तूने मुझको इससे रोका तो मैं तुझे ऐसी चीज़ से रोक दूंगा जो तुझ पर इससे भी ज़्यादा गिरा होगी, यानी अहले मदीना के पास से गुजरने वाला तेरा तिजारती रास्ता। महाजरीन को कुरैश की धमकी।
پھر قریش نے مسلمانوں کو بھیجا، قریش نے مسلمانوں کو کہلا بھیجا تم معذور نہ ہونا کہ مکہ سے صاف بس کر نکل جاؤ گے۔ مہاجرین کی قریش کو دھمکی۔ پھر قریش نے مسلمانوں کو کہلا بھیجا تم مغرور مت ہونا، تم اپنے اوپر اتنا زیادہ بھروسہ مت کرنا کہ مکہ سے صاف بچ کر نکل جاؤ گے، ہم یثرب بھی پہنچ کر تمہارا ستیہ ناش کر دیتے ہیں۔ اور یہ محض دھمکی نہ تھی، بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اتنے مؤقت طریقے پر قریش کی چالوں اور برے ارادوں کا علم ہو گیا تھا کہ آپ یا تو جاگ کر رات گزارتے تھے یا صحابہ رضی اللہ عنہ کرام کے پہرے میں سوتے تھے۔ چنانچہ صحیح بخاری مسلم میں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ مدینہ آنے کے بعد ایک رات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جاگ رہے تھے کہ فرمایا کاش آج رات میرے صحابہ میں سے کوئی سہلا آدمی میرے یہاں پہرا دیتا۔ ابھی ہم اسی حالت میں تھے کہ ہمیں ہتھیار کی جھنکار سنائی پڑی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کون ہے؟ جواب آیا سعد بن ابی وقاص۔ فرمایا کیسے آنا ہوا؟ بولے میرے دل میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق خطرے کا اندیشہ ہوا تو میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے یہاں پہرا دینے آ گیا۔ اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں دعا دی، پھر سو گئے۔ یہ بھی یاد رہے کہ پہرے کا یہ انتظام بعض راتوں کے ساتھ مخصوص نہ تھا بلکہ مسلسل اور دائمی تھا۔ چنانچہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ اس سے مروی ہے کہ رات کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے پہرا دیا جاتا تھا، یہاں تک کہ یہ آیت نازل ہوئی۔ اس کا مطلب ہے اللہ آپ کو لوگوں سے محفوظ رکھے گا۔ تب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قبے سے سر نکالا اور فرمایا لوگوں واپس جاؤ، اللہ عز و جل نے مجھے محفوظ کر دیا ہے۔ پھر یہ خطرہ صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات تک محدود نہ تھا بلکہ سارے ہی مسلمانوں کو لاحق تھا۔ چنانچہ حضرت ابی بن کعب رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رفقا مدینہ تشریف لائے، یعنی ان کے دوست مدینہ تشریف لائے اور انصار نے انہیں اپنے یہاں پناہ دی تو سارے عرب نے انہیں ایک کمان سے مارا۔ چنانچہ یہ لوگ نہ ہتھیار کے بغیر رات گزارتے تھے اور نہ ہتھیار کے بغیر صبح کرتے تھے۔ جنگ کی اجازت۔ ان پرخطر حالات میں جو مدینہ میں مسلمانوں کے وجود کے لیے چیلنج بنے ہوئے تھے اور جن سے عیاں تھا، ظاہر تھا کہ قریش کسی طرح ہوش کے ناخون لینے اور اپنے تمرد سے باز آنے کے لیے تیار نہیں ہیں، اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو جنگ کی اجازت عطا فرمائی لیکن اسے فرض قرار نہیں دیا۔ اس موقع پر اللہ تعالیٰ کا جو ارشاد نازل ہوا وہ یہ تھا، اس کا مطلب ہے جن لوگوں سے جنگ کی جا رہی ہے انہیں بھی جنگ کی اجازت دی گئی کیونکہ وہ مظلوم ہیں اور یقیناً اللہ ان کی مدد پر قادر ہے۔ پھر اس آیت کے ضمن میں مزید چند آیتیں نازل ہوئیں جن میں بتایا گیا کہ اجازت محض جنگ برائے جنگ کے طور پر نہیں ہے بلکہ اس سے مقصود باطل کے خاتمے اور اللہ کے شعار کا قیام ہے۔ چنانچہ آگے چل کر ارشاد ہوا 41ویں سورت 22 آیت، اس کا مطلب ہے جنہیں ہم اگر زمین میں اقتدار سونپ دیں تو وہ نماز قائم کریں گے، زکوٰۃ ادا کریں گے، بھلائی کا حکم دیں گے اور برائی سے روکیں گے۔ صحیح بات جسے قبول کرنے کے سوا چارہ کار نہیں یہی ہے کہ یہ اجازت ہجرت کے بعد مدینے میں نازل ہوئی تھی، مکے میں نازل نہیں ہوئی تھی۔ البتہ وقت نزول کی قطعی تعین مشکل ہے۔ جنگ کی اجازت تو نازل ہو گئی لیکن جن حالات میں نازل ہوئی وہ چونکہ محض قریش کی قوت اور تمرد کا نتیجہ تھے، اس لیے حکمت کا تقاضا یہ تھا کہ مسلمان اپنے تسلط کا دائرہ قریش کی اس تجارتی شاہراہ تک پھیلا دیں جو مکے سے شام تک آتی جاتی ہے۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تسلط کے اس پھیلاؤ کے لیے 2 منصوبے اختیار کیے۔ ایک جو قبائل اس شاہراہ کے ارد گرد یا اس شاہراہ سے مدینے تک کے درمیانی علاقے میں آباد تھے، ان کے ساتھ حلف، دوستی، تعاون اور جنگ نہ کرنے کا معاہدہ۔ نمبر 2، دوسرا منصوبہ اس شاہراہ پر گشتی دستے بھیجنا۔ پہلے منصوبے کے ضمن میں یہ واقعہ قابل ذکر ہے کہ پچھلے صفحات میں یہود کے ساتھ کیے گئے جس معاہدے کی تفصیل گزر چکی ہے، آپ نے عسکری مہم شروع کرنے سے پہلے اسی طرح کی دوستی و تعاون اور عدم جنگ کا ایک معاہدہ قبیلہ جوہینہ کے ساتھ کیا۔ ان کی آبادی مدینے سے 3 مرحلے پر 45-50 میل کے فاصلے پر واقع تھی۔ اس کے علاوہ
اس کے علاوہ طلایہ گردی کے دوران بھی آپ نے متعدد معاہدے کیے جن کا ذکر آئندہ انشاءاللہ آئے گا۔ دوسرا منصوبہ سرایہ اور غزوات سے تعلق رکھتا ہے، جس کی تفصیلات اپنی اپنی جگہ آتی رہیں گی۔ انشاءاللہ سنتے رہیے اور انشاءاللہ آپ کے نالج میں اضافہ ہوگا۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔